बोल न्यूज हेडक्वार्टर। अस्सलाम वालेकुम। बोल न्यूज हेडक्वार्टर्स में खुश आमदेद। मैं हूं सहर फातिमा और मैं हूं ज़ैनब रॉय। हेडलाइंस आपने जानी, न्यूज़ बुलेटिन में आगे देखिए। नवाज शरीफ का रास्ता साफ, शाहीन झपटने को तैयार। इस्राइली ढिठाई इंतहा पर, और हुकूमत का रिलीफ मिशन। बुलेटिन का बाकायदा आगाज करेंगे। यहाँ आपको बताएंगे कि नवाज शरीफ के इस्तकबाल और मीनार पाकिस्तान जलसे की तैयारियां जारी हैं। लाहौर से दूर वाले शहरों से काफिले रवाना हो गए हैं। सेंट्रल पंजाब के काफिले कल और परसों से ही निकलेंगे। सिंध का काफिला लेकर कराची और 2 ट्रेनें रवाना हो गई। नवाज शरीफ दुबई पहुंच गए हैं। आइंदा 2 रोज़ के लिए अली डार की रिहाइश को सियासी मरकज बना दिया गया है। मुख्तलिफ शख्सियात से मुलाकातें करेंगे। हफ्ते को खुसूसी तैयारे में दुबई से इस्लामाबाद और बाद अज़ां लाहौर पहुंचेंगे। साबिक वजीर आजम नवाज शरीफ की वतन वापसी का आखिरी मरहला, सऊदी अरब से दुबई पहुंच गए। एमिरेट्स हिल्स पर इसहाक डार के साहबजादे अली डार की रिहाइशगाह कयाम करेंगे। हुसैन नवाज और हसनैन डार भी इनके हमरा थे। कायद नून लीग ने आइंदा 2 रोज के लिए अली डार की रिहाइशगाह को सियासी मरकज बना दिया। 2 दिन कयाम के दौरान वो मुख्तलिफ शख्सियात से मुलाकातें करेंगे। वो हफ्ते को खुसूसी तैयारे में दुबई से इस्लामाबाद और बाद अज़ां लाहौर पहुंचेंगे। नवाज शरीफ 21 अक्टूबर को मीनार पाकिस्तान पर जलसे से खिताब के दौरान अपने सियासी लाहे अमल का ऐलान करेंगे। और यहाँ आपको बताएं कि नवाज शरीफ को वतन वापसी पर गिरफ्तार ना किया जाए। इस्लामाबाद हाई कोर्ट और एहतसाब अदालत ने अहकामात जारी कर दिए। दोनों अदालतों में नवाज शरीफ की 24 अक्टूबर तक हिफाजती जमानत मंजूर हो गई। नवाज शरीफ के वकील ने दलाइल दिए थे कि नवाज शरीफ खुद अदालत में पेश होना चाहते हैं, इसलिए गिरफ्तारी की जरूरत ही नहीं। नवाज शरीफ की वापसी का रास्ता साफ, वारंट गिरफ्तारी मअतल, हिफाजती जमानत भी मंजूर हो गई। तोशाखाना गाड़ियों के केस में एहतसाब अदालत ने नवाज शरीफ के 24 अक्टूबर तक वारंट गिरफ्तारी मअतल करते हुए एयरपोर्ट पर गिरफ्तारी से रोक दिया। जज मोहम्मद बशीर ने महफूज फैसला सुनाया, जिसमें नवाज शरीफ के वारंट मअतली की दरखास्त मंजूर की गई। साबिक वजीर आजम को 24 अक्टूबर को पेश होने का हुक्म दे दिया। कायद नून लीग के वकील ने दलाइल दिए थे कि नवाज शरीफ 21 अक्टूबर को वतन वापस आएंगे और वो खुद अदालत में पेश होना चाहते हैं, इसीलिए गिरफ्तारी के वारंट मअतल किए जाएं। अदालत के पूछने पर वकील ने नवाज शरीफ के अब तक पेश न होने की वजह बीमारी बताई। बोले साबिक वजीर आजम बैरून मुल्क जेरे इलाज थे। ताज़ा मेडिकल रिपोर्ट अदालत में पेश की गई है। एहतसाब अदालत के बाद इस्लामाबाद हाई कोर्ट में एवनफील्ड और अल अजीजिया रेफरेंस में नवाज शरीफ की हिफाजती जमानत की दरखास्त सुनी गई। चीफ जस्टिस आमिर फारूक और जस्टिस मियां गुल हसन औरंगजेब ने समाअत की। प्रोसिक्यूटर ने अदालत में कहा, नवाज शरीफ अगर अदालत में पेश होना चाहते हैं तो हिफाजती जमानत पर कोई एतराज नहीं। प्रोसिक्यूटर ने अदालत के सवाल पर जवाब दिया कि इन्हें प्रोसिक्यूटर जनरल नैब ने यही मौक़िफ़ देने की हिदायत की है। मुख्तसर समाअत के बाद इस्लाम अक्टूबर तक हिफाजती जमानत मिल गई। अदालत ने हुक्म दिया कि नवाज शरीफ को वापसी पर गिरफ्तार न किया जाए। नून लीग पाकिस्तान की सबसे बड़ी जमात है। माजी में भी नून लीग का था और अब मुस्तकबिल भी नून लीग का है। मरीम नवाज का लाहौर में तकरीब से खिताब। उन्होंने कहा, नवाज शरीफ मुल्क को दोबारा तरक्की की राह पर गामजन करेंगे। कारकुनों ने मियां नवाज शरीफ के इस्तकबाल की तैयारियां पूरी कर रखी हैं। नून से बड़ी सियासी जमात पाकिस्तान के पास नहीं है। माजी भी मुस्लिम लीग नून थी, हाल भी मुस्लिम लीग नून है और इंशाअल्लाह ताला हमारा फ्यूचर भी मुस्लिम लीग नून हो। नवाज शरीफ आएगी तो मुल्क का पहिया चलेगा इंशाअल्लाह ताला। आपने नवाज शरीफ के इस्तकबाल की तैयारी की है। यकीनन अल्लाह ताला के फजल करम से ये एक नई मुस्लिम लीग नून का जन्म हुआ है माशाअल्लाह। जो निहत्ते फलस्तीनी हैं उन पर होने वाले मजालिम को कंडेम करते हैं और उनको ये पैगाम देना चाहते हैं कि आपके सारे मुसलमान बहन और भाई खुसूसन पाकिस्तानी मुसीबत और दुख की इस घड़ी में आपके साथ हैं और आपके लिए दुआगो हैं। साबिक वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ का कहना है कि सबसे बड़ा इस्तकबाल करके नवाज शरीफ का मान रखना है। वो वापस आकर मुल्क के तमाम मसाइल हल करेंगे। पार्टी तराने के इजरा की तकरीब से खिताब में शहबाज शरीफ का कहना था कि नवाज शरीफ आएगा और तमाम कामों को दोबारा शुरू भी करेगा। पूरी कौम मुत्तहिद होकर नवाज शरीफ का इस्तकबाल करेगी।
आपने पाकिस्तान की तारीख का सबसे बड़ा पुरजोश और फकीदुल मिसाल इस्तकबाल करके मियां नवाज शरीफ का मान रखना और पाकिस्तान का मान रखना है आपने। नवाज शरीफ इंशाअल्लाह आएगा तो इन तमाम कामों को दोबारा शुरू करेगा और ये सब कुछ वापस लेके आएगा। 21 तारीख के हवाले से नवाज शरीफ का जो फकीदुल मिसाल इंशाअल्लाह जो इस्तकबाल गयूर अवाम ने करना है। मुस्लिम लीग नून ने कभी इंतखाबात में तारीख का मुतालिबा नहीं किया, सिंध में हर जमात का मुतालिबा करने के लिए तैयार है। मोहम्मद जुबैर ने पुराने इत्तेहादियों के इल्जामात मुस्तरद कर दिए। कहते हैं नवाज शरीफ की वापसी के लिए डील करना होती तो पहले कर लेते। मीडिया से गुफ्तगू में आजम नज़ीर तारड़ ने कहा, नवाज शरीफ की तबीयत खराब थी इसलिए पाकिस्तान नहीं आ रहे थे। मुस्लिम लीग का कभी मुस्लिम लीग ने डिमांड नहीं किया था डिले होने, कभी भी नहीं डिमांड किया था। ये तासुर की इलेक्शन नहीं चाहती है, हम जो है सिंध में उनका भरपूर मुकाबला करें। अगर हमने डील करनी होती वो पहले डिस्क्वालीफाई भी ना होते, जेल भी ना जाते और 2018 का इलेक्शन भी ना हारते। तो मेरा ख्याल है हम वो डीलों वीलों के चक्कर में बहुत दूर आ चुके। और कोर्ट्स तक जो रसाई है वो एक बुनियादी हक है और मुझे खुशी है कि मुल्क की अदालतें जो हैं वो आइन और कानून के आइन मुताबिक है। बड़ी लेजिटिमेट एक्सपेक्टेंसी हमारी है और इंशाअल्लाह अज़ीज़ आइन और कानून के मुताबिक होगा। बाकी मामला भी मुस्लिम लीग नून का मीनार पाकिस्तान में जलसा। मरियम औरंगजेब इंतजामात का जायजा लेने मीनार पाकिस्तान पहुंच गईं। और मरियम औरंगजेब के हमरा नून लीगी रहनुमा बिलाल यासीन भी मौजूद थे। लीगी कारकुनान ने मरियम औरंगजेब को देखकर नारेबाजी की। मरियम औरंगजेब ने कारकुनान के हमरा सेल्फियां भी बनवाई। DIG ऑपरेशंस अली नासिर रिजवी ने रात गए मीनार पाकिस्तान का दौरा किया। उन्होंने जलसा गाह के सिक्योरिटी इंतजामात का भी जायजा लिया। इसके अलावा DIG ने जलसे के फूल प्रूफ सिक्योरिटी इंतजामात की हिदायत की। मीनार पाकिस्तान में मुस्लिम लीग नून के जलसे की तैयारियां आखिरी मराहिल में दाखिल हो गई हैं। जलसे के इंतजामात और स्टेज की सूरत हाल से मुतालिक मजीद जानते हैं नुमाइंदा बोल न्यूज़ अली चौधरी से। जी अली, बताइएगा कैसी तैयारियां देख रहे हैं? जी बिल्कुल, मैं इस वक्त मीनार पाकिस्तान ग्राउंड में मौजूद हूँ जहाँ पे 21 अक्टूबर को नए मुस्लिम लीग नून जो है वो एक अजीमुल शान जलसा करने जा रही है। मैं इस वक्त जो है वो स्टेज के दाएं जानिब मौजूद हूँ। स्टेज का काम जो है वो तकरीबन मुकम्मल कर लिया गया है। मैं इस वक्त स्टेज के ऊपर आ चुका हूँ। मेरे दाएं जानिब जो है वो आप देखेंगे कि यहाँ पे जो है वो एक बुलेट प्रूफ गिलास भी पहुँचा दिया गया है। ये मुकम्मल स्टेज है जिसकी अगर लंबाई की बात करें तो 120 फुट लंबाई इसकी बताई जा रही है, जबकि ऊंचाई जो है वो 40 फुट के करीब जो है वो बताई जा रही है। ये वो पॉइंट है जहाँ पे अब मैं आपको लेके जाता हूँ कि ये वो पॉइंट है जहाँ पे मियां नवाज शरीफ जो है वो खिताब करेंगे। इसी के अंदर से जो है वो खिताब किया जाएगा यहाँ पे मौजूद कारकुनान से। क्योंकि अगर हम इसके पीछे का व्यू आपको दिखाऊं तो यहाँ पे जहाँ तक नज़र जा रही है वहाँ पे नून लीग के मुताबिक जो है अवाम यहाँ पे मौजूद होगी। मेरे बिल्कुल पीछे जो है मीनार पाकिस्तान आप देख रहे हैं वहाँ पे जो है लाइटें भी लगाई गई हैं जिसके ऊपर कायद-ए-आज़म की तस्वीर इस वक्त नज़र आ रही है। उसके साथ साथ पाकिस्तान का परचम भी दिखाई दे रहा है। स्टेज के ऊपर काम जो है मुकम्मल हो चुका है, डाइस पहुँच चुका है, तकरीर के लिए जगह भी मुख्तस कर दी गई है और ये कहा जा रहा है नून लीग की जानिब से कि ये एक नून लीग का अजीमुल शान जो है वो जलसा 21 अक्टूबर को होगा। जी अली, बहुत शुक्रिया इस हवाले से आगाह करने के लिए। और अब आपको बताएं नून लीग ने नवाज शरीफ की वापसी से मुतालिक पार्टी तराना भी जारी कर दिया है। वर्ल्ड कप में पाकिस्तान और ऑस्ट्रेलिया आज टकराएंगे। मैच पाकिस्तानी वक्त के मुताबिक दिन 1:30 बजे शुरू होगा। कैंगरूज को शिकस्त देने के लिए शाहीनों ने जमकर तैयारी की है। मोहम्मद रिजवान कहते हैं भारत से मैच हारे थे, हौसला नहीं, इवेंट में कम बैक करेंगे। बड़ा इवेंट, बड़ी टीमें, बड़ा मुकाबला। बेंगलोर में जुमे को पड़ेगा जोर का जोड़। पाकिस्तान ऑस्ट्रेलिया टकराएंगे। कौमी टीम ने बेंगलोर में मैच के लिए भरपूर प्रैक्टिस की है। बैटिंग और बॉलिंग पर खुसूसी तवज्जो दी गई। खिलाड़ियों ने फिटनेस लेवल बेहतर बनाने के लिए फुटबॉल भी खेली। मोहम्मद रिजवान मैच जीतने के लिए पुरुमीद है। कहते हैं भारत से हारे थे लेकिन हिम्मत नहीं हारे, कम बैक करेंगे। दोनों टीमों की वर्ल्ड कप में पोजीशन के लिए जुमे का मैच इंतहाई अहम है। वर्ल्ड कप की तारीख में पाकिस्तान के खिलाफ ऑस्ट्रेलिया का पलड़ा भारी है। दोनों टीमें 10 मरतबा आमने सामने आईं। कैंगरूज ने 6 मैचेस जीते जबकि शाहीनों ने 4 मुकाबलों में ऑस्ट्रेलिया को शिकस्त दी। शाहीन बमुकाबला कैंगरूज। वर्ल्ड कप में 11वां मुकाबला आज होगा। इससे पहले के 10 मुकाबलों में ऑस्ट्रेलिया का पलड़ा भारी है। 2019 में भी दोनों टीमें आमने सामने आई थी। ऑस्ट्रेलिया ने 307 रन का हदफ दिया था। कौमी टीम जवाब में सिर्फ 266 रन बनाकर आउट हो गई। 2015 के वर्ल्ड कप में भी ऑस्ट्रेलिया ने ही मैदान मारा।
2011 में कैंगरूज ने पहली बैटिंग की, लेकिन पाकिस्तानी बल्लेबाजों ने किसी को विकेट पर टिकने न दिया। पूरी टीम 178 रन बनाकर पवेलियन लौट गई। पाकिस्तान ने हदफ 6 विकेटों के नुकसान पर पूरा किया और मैच जीत लिया। 2003 में ऑस्ट्रेलिया ने पाकिस्तान को 82 रन से शिकस्त दे दी थी। वर्ल्ड कप में पाकिस्तान और ऑस्ट्रेलिया के दरमियान सबसे अहम मैच 1999 में हुआ, जहां किस्मत ने ऑस्ट्रेलिया का साथ दिया। फाइनल में हार्ड फेवरेट पाकिस्तान सिर्फ 135 रन बना सका। ऑस्ट्रेलिया ने 21वें ओवर में हदफ हासिल किया और वर्ल्ड चैंपियन बन गया। इससे पहले 1996 में पाकिस्तान ने ऑस्ट्रेलिया को 12 रन से शिकस्त दी थी। पाकिस्तान ने 223 रन के हदफ का बेहतरीन दिफा किया और 211 रन पर पूरी ऑस्ट्रेलियन टीम को आउट कर दिया। सकलैन मुश्ताक ने 5 विकेटें गिराई और मैन ऑफ द मैच करार पाए। 1992 में भी पाकिस्तान ने ऑस्ट्रेलिया को शिकस्त दे दी थी। 220 रन का हदफ था। पाकिस्तान के बॉलिंग अटैक ने कैंगरूज को सिर्फ 172 रन पर ही आउट कर दिया। 1987 के वर्ल्ड कप में ऑस्ट्रेलिया ने मुकाबला 18 रन से जीत लिया था। 1984 में ऑस्ट्रेलिया ने 34 रन से मैच अपने नाम किया। वनडे क्रिकेट में मजमूई तौर पर भी ऑस्ट्रेलिया का पलड़ा भारी है। 107 में से कैंगरूज पाकिस्तान के खिलाफ 69 मैचेस जीत चुके हैं। पाकिस्तान 34 मैचेस में फातेह रहा। पाकिस्तान ऑस्ट्रेलिया को शिकस्त देगा, मैच भी जीतेंगे और वर्ल्ड कप भी। पाकिस्तानी शायकीन बड़े ही पुरुमीद नजर आ रहे हैं। बोल के माइक पर क्या उम्मीदें जाहिर की, आपको दिखाते हैं। मैच पाकिस्तान के लिए इम्पोर्टेंट इसलिए होगा कि पाकिस्तान इंडिया से बहुत अहम मैच हार चुका है। इंशाल्लाह पाकिस्तान जीतेगा, उम्मीद है। कुछ मैचों में जो है बाबर का फॉर्म नहीं था, अभी माशाल्लाह जो है फॉर्म में आया है, वो अच्छा खेलेगा। उम्मीद है कि कल इंशाल्लाह वो अच्छी परफॉर्मेंस देंगे और पाकिस्तान जीत जाएंगे इंशाल्लाह। तो हमारी बड़ी उम्मीदें हैं कि पाकिस्तान मैच जीते और हमारी कौमी टीम से हमारी बहुत उम्मीदें हैं। इंशाल्लाह हम वर्ल्ड कप भी जीत के लाएंगे। इसमें मायूस होने वाली कोई बात नहीं है। आगे जाके पाकिस्तानी टीम बड़ा अच्छा परफॉर्म करेगी। इंशाल्लाह पाकिस्तान जीतेगा, उम्मीद है बहुत कुछ। अगर पाकिस्तान 300 प्लस रन कर रहे इंशाल्लाह 90% चांसेस है उसके जीतने की। लड़के सारे फॉर्म में हैं, इंशाल्लाह ताला पाकिस्तान वॉन द मैच। पाकिस्तान का टीम बहुत मजबूत टीम है और बहुत अच्छे प्लेयर है। इंशाल्लाह ये मैच पाकिस्तान ऑस्ट्रेलिया से जीत जाएंगे। बेंगलुरु स्टेडियम में टीम पाकिस्तान के लिए ताली बजाने वाले 40 हाथ होंगे। ताहम भारतीय शायकीन में शामिल नौजवानों की अक्सरियत ने पाकिस्तानी खिलाड़ियों की हिमायत का फैसला कर लिया। साथ ही कौमी टीम को मशवरे भी दिए। एजाज वसीम से भारतीय शायकीन ने क्या बातें की हैं, आइए आपको दिखाते हैं। तो दूसरी जानब आपको बताएं कि भारत ने बांग्लादेश को 7 विकेटों से हरा दिया। पहले बैटिंग करते हुए बांग्लादेश ने 256 रन बनाए थे। तंजीद हसन ने 51 और लिटन दास ने 66 रन बनाकर बेहतरीन ओपनिंग की, लेकिन मिडिल ऑर्डर की नाकामी के बायस बांग्लादेश बड़ा स्कोर करने में नाकाम रहा। मुशफिक रहीम ने 38 और महमूदुल्लाह ने 46 रन की इनिंग्स खेली और टीम को मुकम्मल तबाही से बचाया। भारत ने 3 विकेटों के नुकसान पर 42वें ओवर में हदफ हासिल कर लिया। विराट कोहली ने सेंचुरी स्कोर की, उन्हें मैन ऑफ द मैच करार दिया गया। बमबारी से गजा में इंफ्रास्ट्रक्चर को तारीखी नुकसान पहुंचा है। अक़वाम मुत्तहिदा ने इसराइली बर्बरियत की दास्तान सुना दी है। इसराइली जारहियत पर जारी करदा अपनी रिपोर्ट में इसराइल के हामी ममालिक को असल चेहरा दिखा दिया गया। बमबारी से गजा में 25% इमारतें मुकम्मल तौर पर तबाह हो गई, जबकि 98,000 से ज़ायद रिहायशी यूनिट तबाह कर दिए गए। 170 तालीमी इदारों को निशाना बनाया गया। सेहत की सहूलियात पर 59 हमलों के सबूत मौजूद हैं। गजा पर इसराइल की असाब शिकन बमबारी से गजा में इंफ्रास्ट्रक्चर को तारीखी नुकसान पहुंचा। अक़वाम मुत्तहिदा ने इसराइली हमलों में नुकसानात पर रिपोर्ट जारी कर दी। रिपोर्ट के मुताबिक इसराइली बमबारी से गजा में 25% इमारतें मुकम्मल तबाह हो गईं। गजा में 58,000 से ज़ायद रिहायशी यूनिट तबाह हो चुके। इसराइली फौज के गजा में सेहत की सहूलियात पर 59 हमलों के सबूत मौजूद हैं। 17 अस्पतालों और एम्बुलेंसेस को निशाना बनाया गया। सेहत मराकज़ पे हमलों में 491 अफराद हलाक हुए। हमलों में 16 हेल्थ वर्कर्स अपनी जानों से हाथ धो बैठे। रिपोर्ट में कहा गया इसराइली फौज ने बमबारी करके 170 तालीमी इदारों को निशाना बनाया। बहुत बड़ा इंकशाफ। गजा के अल आहली अस्पताल के निगरां एंजेलिकन आर्च बश्प ने एक प्रेस कॉन्फ्रेंस में इसराइल से मुतालिक एक बड़ा इंकशाफ कर दिया। उन्होंने कहा है कि इसराइल फौज की जानिब से 3 रोज मुसलसल वार्निंग दी जाती रही कि वो अस्पताल को खाली करवा लें वरना उस पर हमला कर देंगे। इसराइल की ढिठाई और बेशर्मी बरकरार है। एक बार फिर अस्पताल को निशाना बनाया गया। अल-कुद्स अस्पताल पर तो मिसाइल दागे गए, जबकि वस्ती गजा में एक 3 मंजिला इमारत को भी मिसाइल से निशाना बनाकर मलबे का ढेर बना दिया। फ़लस्तीनी शहीद, जबकि गुज़िश्ता 24 घंटों में तादाद 72 हो चुकी है और अब कुल मिलाकर शहदा की तादाद कम से कम 3800 तक जा पहुंची है। जख्मियों की तादाद 13,000 से तजावुज़ कर चुकी है।
اسرائیل کی ڈھٹائی اور بے شرمی برقرار۔ غزہ کے القدس اسپتال کی جانب 2 میزائل فائر کیے گئے، جن کی فوٹیج میزائل کی دہشتناک آواز سے بچوں سمیت بڑوں کے دل دہل گئے۔ وسطی غزہ میں ایک 3 منزل عمارت کو بھی میزائل سے نشانہ بنا کر ملبے کا ڈھیر بنا دیا گیا۔ رہائشی عمارت ابراج الزہرا میں واقع تھی اور اس میں 60 اپارٹمنٹس تھے۔ حملے سے قبل عمارت خالی تھی، جس سے انسانی نقصان نہیں ہوا، تاہم رہائشی اب اپنے گھروں سے محروم ہو گئے ہیں۔ اسرائیل نے غزہ کے انتہائی آبادی والے علاقے تلال البحا میں بھی میزائل حملے کیے ہیں۔ غزہ کی وزارت صحت کے مطابق زخمیوں اور شہداء کا بڑا تعلق غزہ سے ہے، جبکہ مقبوضہ مغربی کنارے میں 69 شہادتیں ہوئی ہیں۔ کل 13,300 زخمی ہو چکے ہیں، جن میں صرف 12,000 کا تعلق غزہ سے ہے۔ غزہ کے ایک اسپتال سے طبی عملے کے ایک کارکن کی جگر کو چیرتی ہوئی پکار۔ اسلامی ممالک کو غیرت دلانے کی کوشش کر رہا ہے، جبکہ اس کے سامنے کمسن بچوں کی لاشوں کا ڈھیر لگا ہوا ہے۔ جنگ بچوں کی نفسیات پر کتنے منفی اثرات مرتب کرتی ہے؟ اگر آپ جاننا چاہتے ہیں تو فلسطین کے ان معصوم بے یار و مددگار بچوں کی فوٹیج دیکھیں جن کی باتوں سے خوف عیاں ہے۔ خوف، دہشت، غیر یقینی، فلسطینی معصوموں اور ان کی نفسیات پر کیا بیت رہی ہے؟ اس فوٹیج میں دیکھیں اور اندازہ لگائیں۔ ایک فلسطینی معصوم بچہ زخمی ہونے پر یہ پوچھ رہا ہے کیا وہ ابھی تک زندہ ہے؟ غزہ میں خوف اور دہشت کا ماحول بھی کچھ فلسطینی بچوں کے عزم اور حوصلے کو توڑنے میں ناکام ہے۔ غزہ کے ان بچوں کی باتیں سنیں تو لگتا ہے کہ انہیں اللہ کے سوا کسی بم اور دھماکے کا خوف نہیں ہے۔ خبروں کے سلسلے کو آگے بڑھائیں، آپ کو بتائیں شمالی کوریا کے رہنما کم جونگ ان نے اسلامی ممالک کے اسرائیل کے خلاف مذمت کی روایت پر بیان میں کہا ہے کہ فلسطین صرف عربوں یا مسلمانوں کا مسئلہ نہیں بلکہ آزادی کا مسئلہ ہے۔ اگر ہم ہوتے تو اسرائیل پر اپنے تمام جوہری میزائل تجربات کرتے۔ اسپین کا اسرائیل کا سفارتی بائیکاٹ، روس نے بھی غزہ کے لیے اپنی امداد بھیجنے کا اعلان کر دیا۔ اسرائیل کا فلسطینیوں کا قتل عام، ناتوا OIC کی روایتی کمزور مذمت۔ شمالی کوریا نے مسلمان ممالک کو شرم سے ڈوب مرنے کا کہہ دیا۔ شمالی کوریا کے رہنما کم جونگ ان کا ایسا دبنگ بیان جو اسلامی ممالک کے منہ پر کسی تھپڑ سے کم نہیں۔ شمالی کوریا کے رہنما کم جونگ ان نے کہا کہ فلسطین صرف عربوں یا مسلمانوں کا مسئلہ نہیں بلکہ آزادی کا مسئلہ ہے۔ شمالی کوریا سے جاری بیان میں انہوں نے کہا کہ اسرائیل نے یروشلم پر قبضہ کر رکھا ہے جسے وہ مقدس سمجھتے ہیں، اور مسلمان حکمران صرف مذمت کرتے ہیں اور انتظار کرتے ہیں۔ اگر ہم ہوتے تمام جوہری میزائل کے تجربات کرتے۔ شمالی کوریا کے بعد اسپین نے بھی ایک قدم آگے بڑھا دیا۔ اسپین کی انسانی معاشی حقوق کی وزیر نے اسرائیل کے خلاف بیان دیتے ہوئے کہا کہ ہم اسپین کی حکومت کی جانب سے اسرائیل کے ساتھ اپنے سفارتی تعلقات ختم کرتے ہیں۔ اسپین فلسطینیوں کی نسل کشی کے سخت خلاف ہے۔ شمالی کوریا اور اسپین کے بعد روس بھی اسرائیل کے خلاف میدان میں آ گیا۔ روس نے کسی قسم کی پابندی کو خاطر میں نہ لاتے ہوئے غزہ کے لیے اپنی امداد بھیجنے کا اعلان کر دیا۔ امریکہ اور اسرائیل دونوں مشکل میں پڑ گئے۔ روسی وزیر خارجہ نے خبردار کیا کہ غزہ بحران میں ایران کو ملوث کرنے کی کوشش اشتعال انگیزی ہے۔ دنیا تیسری عالمی جنگ کا شکار ہو سکتی ہے۔ غزہ میں فوری طور پر جنگ بندی کی جائے۔ امریکہ کے دارالحکومت واشنگٹن DC کی سرکاری عمارت میں یہودیوں کا احتجاج۔ 500 سے زائد یہودیوں نے سرکاری عمارت کے ہال میں فری فلسطین اور سیز فائر کے نعرے لگائے۔ واشنگٹن DC کی سرکاری عمارت روٹنڈا پر مشتعل یہودی امریکیوں کا دھاوا، اسرائیل کے خلاف اور فری فلسطین کے نعرے بلند کر دیے۔ 500 سے زائد یہودی امریکیوں نے سیز فائر اور ہمارے نام پر نہیں کے نعرے لگائے۔ مظاہرین کا مطالبہ تھا کہ غزہ میں ہمارے نام پر جنگ کو ختم کیا جائے اور فوراً جنگ بندی کی جائے۔ پولیس نے احتجاج کرنے والے کئی افراد کو موقع پر حراست میں لے لیا، جس پر احتجاج میں شدت آ گئی۔ امریکہ میں دیگر مقامات پر بھی یہودی امریکی شہری اسرائیل کے خلاف سراپا احتجاج ہیں۔ برطانوی وزیر اعظم رشی سوناک کا شرمناک اور افسوسناک عمل، تل ابیب پہنچ کر اسرائیل سے اظہار یکجہتی کر دی، جبکہ امریکہ محکمہ خارجہ کے سیاسی اور فوجی امور کے ڈائریکٹر نے اسرائیل کی فوجی اور امداد پر احتجاجاً استعفیٰ دے دیا۔ اسکاٹ لینڈ کے فرسٹ منسٹر یوسف حمزہ نے فلسطینیوں کے لیے اسکاٹ لینڈ میں پناہ کے دروازے کھول دیے۔ شرمناک، افسوسناک، رشی سوناک برطانوی وزیر اعظم کا دورہ اسرائیل، فلسطینیوں کے قتل کی حمایت کر دی۔ رشی سوناک نے کہا وہ اسرائیل سے اظہار یکجہتی کے لیے تل ابیب پہنچے ہیں۔ دوسری جانب اسکاٹ لینڈ کے مسلمان فرسٹ منسٹر حمزہ یوسف نے کہا ہے کہ اسکاٹ لینڈ غزہ کے لوگوں کو ریفیوجی پروگرام کے تحت خوش آمدید کہنے کے لیے تیار ہے۔ ادھر اسرائیل نوازی میں امریکہ کے خلاف فضا بن رہی ہے اور عام شہریوں کے ساتھ ساتھ اب امریکی محکمہ خارجہ کے سیاسی اور فوجی امور کے ڈائریکٹر نے اسرائیل کی فوجی امداد
اطلاعات پر احتجاجاً استعفیٰ دے دیا ہے۔ ڈائریکٹر جوش پال کا کہنا ہے کہ وہ امریکہ کی ان غلطیوں کا حصہ نہیں بننا چاہتے جو ماضی سے جاری ہیں۔ خبر شامل کریں گے فرانس سے، جہاں پابندیوں کے باوجود ہزاروں افراد فلسطینیوں سے اظہار یکجہتی کے لیے سڑکوں پر نکل آئے۔ مظاہرین نے غزہ میں اسرائیلی مظالم کے خلاف نعرے بازی کی اور فوری جنگ بندی کا مطالبہ بھی کر دیا۔ پیرس کے ریپبلک اسکوائر کے مقام پر بھرپور مظاہرے میں ہزاروں افراد نے فلسطینی پرچم اٹھا رکھے تھے۔ مظاہرین نے فرانسیسی حکومت کی جانب سے اسرائیل کی حمایت کے خاتمے کا بھی مطالبہ کیا۔ اسرائیل کا غزہ پر وحشیانہ بمباری کا سلسلہ جاری۔ مصر کے شہریوں کا حکومتی پالیسی کے خلاف احتجاج۔ شہریوں نے حکومت سے مصر کا بارڈر کھولنے کا مطالبہ کر دیا۔ ملک بھر کے عوام کا فلسطینی عوام کے ساتھ اظہار یکجہتی۔ چھوٹے بڑے شہروں میں ریلیوں کا اہتمام کیا گیا۔ شرکا کا فلسطینی پرچم اٹھائے اسرائیل کے خلاف احتجاج۔ طلبہ اور وکلاء کی بھی ریلیاں، تفصیلات اس رپورٹ میں۔ اسلام آباد میں مظلوم فلسطینیوں کے ساتھ اظہار یکجہتی کے لیے نیشنل پریس کلب کے سامنے احتجاجی ریلی کا اہتمام کیا گیا۔ معصوم بچوں کو واکر میں لا کر مظاہرے میں شریک کیا گیا۔ فلسطینیوں کے ساتھ اظہار یکجہتی۔ پاکستان بار کونسل کی اپیل پر وکلاء جمعے کو عدالتوں میں پیش نہیں ہوں گے۔ سٹی کورٹ میں وکلاء کی جانب سے فلسطینیوں سے اظہار یکجہتی کے لیے مظاہرہ کیا جائے گا۔ تانلیہ والا میں دارالعلوم جامعہ فیضیہ و تحریک فدایان ختم نبوت تانلیہ والا کی جانب سے لبیک یا اقصی مارچ کا اہتمام کیا گیا۔ پاکستان بار کونسل کی کال پر خانپور بار کی جانب سے ریلی نکالی گئی۔ وکلاء عدالتوں میں پیش نہیں ہوئے۔ سوات بار ایسوسی ایشن نے اسرائیلی بربریت اور امریکہ کے خلاف شدید نعرے بازی کی۔ شیخو پورہ میں اسرائیل کے خلاف احتجاجی ریلی نکالی گئی۔ ریلی پریس کلب سے جناح پارک پہنچ کر اختتام پذیر ہوئی۔ خیرپور میں ڈسٹرکٹ بار ایسوسی ایشن نے عدالتی بائیکاٹ کے بعد احتجاجی مظاہرہ کیا۔ حیدرآباد سنی تحریک کی جانب سے فلسطین کے حق میں ننھے بچوں کی ریلی کا انعقاد کیا گیا۔ ریلیوں کے شرکا نے غزہ میں فوری جنگ بندی کا مطالبہ کرتے ہوئے اسلامی ممالک سے اسرائیل کے خلاف متحد ہو کر کارروائی کا مطالبہ کیا۔ شرکا نے بینرز، پلے کارڈز اور فلسطینی جھنڈے اٹھا کر فلسطینیوں کے حق میں اور اسرائیلی جارحیت کے خلاف نعرے لگائے۔ ایم کیو ایم نے فلسطین میں ہونے والے حالات کو ضروری سمجھا ہے۔ ہمیں اپنی سیاست سے زیادہ اسلام کی بقا کے لیے اکٹھا ہونا ضروری ہے۔ خالد مقبول صدیقی کہتے ہیں بعد نماز جمعہ ریلی ایم کیو ایم کے لیے نہیں بلکہ امت کے لیے ہے۔ فلسطینیوں پر مظالم کے خلاف یورپ میں مظاہرے ہو رہے ہیں۔ مصطفیٰ کمال کہتے ہیں قائد اعظم نے کہا ہے کہ اسرائیل دنیا میں ایک ناجائز ریاست ہے اور ان کی جانب سے کہا گیا اختلافات اپنی جگہ لیکن فلسطین کے مظالم کے خلاف ہم ایک ہیں۔ یہ ریلی ایم کیو ایم کی نہیں ہے، امت کے لیے، تمام طبقہ فکر کے لیے، تمام مسلمانوں کے لیے، تمام سیاسی جماعتوں کے لیے۔ موجود تمام سیاسی جماعتوں کو اپنی اس امت کے خاطر اپنی سیاست کو اس وقت ایک طرف رکھ دینا چاہیے۔ ہم نے کل بعد نماز جمعہ فلسطین کے ساتھ ایک حوصلہ دیں غزہ کی پٹی پہ محصور لوگوں کو۔ یورپ میں اور امریکہ میں تو ان کے حق میں مظاہرے ہو رہے ہیں کہ یہ انسانی فریضہ ہے، یہ دینی فریضہ ہے اور ایک پاکستان کا آئینی فریضہ ہے۔ اس میں سب لوگ کا حصہ ڈالیں۔ ہاں ہمارے اختلافات ہیں، ہمارے مسالک کے کا اختلاف ہے، سیاسی اختلاف ہے، ہمارا گروہی اختلاف ہے، لیکن تمام اختلافات کے رہنے کے باوجود آج فلسطین کے نہتے معصوم شہید ہونے والے بچوں کے نام پر ہم دکھانا چاہتے ہیں۔ فلسطینیوں سے اظہار یکجہتی کے لیے ایم کیو ایم پاکستان کی جانب سے آج ریلی نکالی جائے گی۔ مختلف سیاسی جماعتوں کے رہنما اور کارکنان ریلی میں شرکت کریں گے۔ ہمارے نمائندے وجاہت علی عابدی اس وقت شارع فیصل پر موجود ہیں، مزید تفصیلات ان سے جانتے ہیں۔ وجاہت بتائیے گا، آج ریلی نکالی جائے گی، کیا صورتحال دیکھ رہے ہیں، کیسی تیاریاں ہیں؟ ہاں جی دیکھیں اس وقت موجود ہیں شارع فیصل کے اوپر جہاں متحدہ قومی موومنٹ پاکستان کی جانب سے فلسطین بھائیوں کے حق میں ایک ریلی کا اہتمام کیا گیا ہے۔ اس ریلی کے اندر پاکستان کی تمام سیاسی جماعتوں کے لوگ اور تمام مذاہب سے رکھنے والے لوگ بھی شرکت کریں گے۔ اس وقت سینئر ڈپٹی کنوینر متحدہ قومی موومنٹ پاکستان مصطفیٰ کمال میں ہمارے ساتھ موجود ہیں، ان سے جانتے ہیں۔ جی کل کراچی کے علاوہ 16 اور شہروں میں یہ ریلی ہے، فلسطین یکجہتی ریلی کا ہم نے اس کو نام دیا ہے اور یہ یونیک ہے۔ یونیک اس تناظر میں ہے کہ ساری پارٹیاں اپنے اپنے کارکنوں اور سپورٹرز کو بلا کر ریلیز تو کر رہی ہیں، احتجاج کر رہی ہیں۔ ہم نے کیا کیا ہے، ہم اس بات کا جواب دینا چاہتے ہیں اور کوشش کرنا چاہتے ہیں کہ جب دنیا یہ کہتی ہے کہ امت مسلمہ منتشر ہے، اسرائیل آج ظلم اس لیے کر رہا ہے کہ امت مسلمہ ایک نہیں ہے،
فلسطین کے بچوں، مظلوم عورتوں، بوڑھوں، بزرگوں، نوجوانوں پر ہونے والے اس ظلم کے اوپر آئیے اور شارع فیصل پہ ہم اپنے اپنے جھنڈوں کے ساتھ آ کر بتائیں کہ ہم فلسطین کے مسئلے پر ایک ہیں، تمام لوگ ایک ہیں، اور ہم کل کر یہ دکھانے جا رہے ہیں۔ ہاں جی دیکھیں، یہ تھے سینئر ڈپٹی کنوینر مصطفیٰ کمال جو کہہ رہے تھے کل متحدہ قومی موومنٹ پاکستان شارع فیصل کے اوپر ایک پلیٹ فارم پیش کرے گی جس کے اندر تمام قوموں سے تعلق رکھنے والے، تمام پارٹیوں سے تعلق رکھنے والے لوگ شرکت کریں گے اور فلسطین میں ہونے والے مظالم کے خلاف احتجاج رکھیں۔ جی بہت شکریہ وجاہت، آپ نے ہمیں آگاہ کیا۔ اور اب آپ کو بتائیں، امن کی جنگ شمالی اور جنوبی وزیرستان میں پاک فوج کا دہشت گردوں کے خلاف آپریشن ہوا ہے، جہاں پر 6 دہشت گرد مارے گئے ہیں اور فائرنگ کے تبادلے میں 4 جوان بھی شہید ہوئے ہیں۔ 16 اکتوبر کو جنوبی وزیرستان میں جام شہادت نوش کرنے والے پاک فوج کے سپاہی ساجد اعظم کو فوجی اعزاز کے ساتھ سپرد خاک کر دیا گیا۔ شہید کی نماز جنازہ ضلع کوٹلی آزاد کشمیر میں ادا کی گئی۔ سینئر فوجی افسروں، شہید کے عزیز و اقارب اور شہریوں کی بڑی تعداد نے شرکت کی۔ آرمی چیف کا پاک فضائیہ کی آپریشنل بیس کا دورہ۔ آرمی چیف نے 14 ممالک کی مشقوں انڈس فیلڈ کا مشاہدہ کیا۔ آرمی چیف کو مشقوں کے مختلف پہلوؤں سے متعلق بریفنگ بھی دی گئی۔ چیئرمین جوائنٹ چیفز آف اسٹاف کمیٹی جنرل ساحر شمشاد مرزا نے بھی فضائی مشق کا معائنہ کیا۔ پاک فضائیہ کی آپریشنل ایئر بیس پر 14 ملکی فضائی مشق انڈس شیلڈ 2023 جاری ہے۔ آرمی چیف کا پاک فضائیہ کے آپریشن بیس کا دورہ، مشقوں کا مشاہدہ کیا۔ آرمی چیف کو مشقوں کے مختلف پہلوؤں پر بریفنگ دی گئی۔ ISPR کے مطابق مشقوں کا مقصد فضائی جنگ میں باہمی تعاون اور مشترکہ رد عمل کے پہلو شامل کرنا ہے۔ ایئر چیف نے ماڈرنائزیشن کے لیے آرمی چیف کے تعاون کو سراہا۔ چیئرمین جوائنٹ چیف آف اسٹاف کمیٹی جنرل ساحر شمشاد مرزا نے بھی فضائی مشق کا معائنہ کیا۔ ایئر پاور سیکٹر آف ایکسیلنس میں تربیتی سہولتوں اور فضائی مشق کے دائرہ کار سے آگاہ کیا گیا۔ جنرل ساحر شمشاد مرزا نے مشق کو سراہا۔ ایئر چیف مارشل ظہیر احمد بابر نے بتایا، مشقوں کے ذریعے جنگی چیلنجز سے نمٹنے کے لیے تیاری ممکن ہوئی۔ پیپلز پارٹی اسپین کے سینئر نائب صدر چودھری عمران اختر کی میزبانی میں اوورسیز کمیٹی کے ممبر چودھری ندیم اصغر قائرہ کے اعزاز میں مقامی ریسٹورنٹ میں جلسہ عام کا انعقاد کیا گیا۔ پیپلز پارٹی کے جیالوں اور اہل حلقہ کی بڑی تعداد نے شرکت کی۔ پیپلز پارٹی عام انتخابات کی تیاریوں کے لیے متحرک۔ بیرون ملک مقیم جیالوں نے بارسلونا سے الیکشن مہم کا آغاز کر دیا۔ حلقہ PP 33 کے امیدوار چودھری ندیم اصغر قائرہ نے جلسے سے خطاب میں کہا کہ ان کا نصب العین عوام کی خدمت ہے۔ انتخابات میں تمام سیاسی جماعتوں اور سیاستدانوں کو ایک جیسا موقع اور ماحول ملنا چاہیے۔ پیپلز پارٹی اسپین نے اتنا بڑا فنکشن کر کے یہ ثابت کیا کہ یہ بہت اچھا محنت کر رہے ہیں۔ یہ بات ہے کہ پیپلز پارٹی نے اپنا موقف بیان کیا ہے کہ انتخابات ٹائم پہ ہونے چاہیے۔ مہنگائی کے اوپر یا دوسرے جتنے ایشو ہیں پاکستان کے، اس کے لیے پاکستان پیپل پارٹی انشاءاللہ تعالیٰ برسرکار آ کر ان تمام چیزوں کا خاتمہ کرے گی اور ازالہ کرے گی اور پاکستان کو خوشحال اور پائیدار بنائے گی۔ چودھری ندیم اصغر قائرہ نے اوورسیز پاکستانیوں سے انتخابات میں بھرپور حصہ لینے اور ووٹ کاسٹ کرنے کے لیے پاکستان آنے کی اپیل کی۔ آگے بڑھیں گے اور خبر شامل کریں گے جرائم کی دنیا سے۔ سیکیورٹی فورسز اور اینٹی نارکوٹکس فورس کی منشیات کے خلاف مشترکہ کارروائی سامنے آئی ہے۔ بلوچستان میں ضلع قلات کے علاقے منگوچر میں FC بلوچستان، اینٹی نارکوٹکس فورس، لیویز اور دیگر اداروں نے مشترکہ آپریشن کیا۔ 75 ایکڑ پر لگائی گئے منشیات کی تیار فصل تلف کر دی گئی۔ اداروں کی جانب سے آپریشن بلوچستان بالخصوص تعلیمی اداروں کو منشیات کی لعنت سے محفوظ رکھنے کے لیے کیے جا رہے ہیں۔ آپ کو بتا رہے ہیں، کراچی میں تھانہ سعید آباد پولیس نے مبینہ اسمگلر پیٹی بند بھائی کو بچا لیا ہے۔ ذرائع کے مطابق 2 روز پہلے سعید آباد پولیس نے ہب ریور روڈ کے قریب گاڑی سے اسمگل شدہ چھالیاں برآمد کی تھی۔ گاڑی پولیس اہلکار سمر چلا رہا تھا۔ پولیس نے سمر اور اس کے ساتھی کو حراست میں لیا۔ گاڑی سے 10-10 کلو چھالیاں کے 5 بورے برآمد کیے گئے ہیں۔ پولیس نے ساتھی اہلکار کی شناخت چھپاتے ہوئے شخصی ضمانت پر چھوڑ دیا۔ پولیس اہلکار سمر آج کل اینٹی رائٹس فورس ساؤتھ ہیڈ کوارٹر میں تعینات ہے۔ خبر دیں گے آپ کو کراچی سے، جہاں پر کورنگی عوامی کالونی میں پولیس اور ملزمان میں مقابلہ ہوا ہے، جہاں پر فائرنگ کے تبادلے میں زخمی سمیت 2 ڈاکو گرفتار کر لیے گئے۔ پولیس کے مطابق ملزمان سے اسلحہ، موبائل فون اور موٹر سائیکل بھی برآمد کر لی گئی ہے، جبکہ ملزمان کورنگی نمبر 5 میں شہری سے لوٹ مار کر رہے تھے۔
आपको अपडेट कर रहे हैं। कोरंगी अवामी कॉलोनी में पुलिस और मुलजिमान में मुकाबले में फायरिंग के तबादला हुआ है, जहां पर जख्मी समेत 2 डाकू गिरफ्तार कर लिए गए हैं। मुलजिमान से असलहा, मोबाइल फोन और मोटरसाइकिल बरामद कर ली गई, जबकि मुलजिमान कोरंगी नंबर 5 में शहरी से लूट मार कर रहे थे। आगे बढ़ेंगे, यहाँ आपको बताएं कि निगरान वज़ीर आज़म अनवारुल हक काकड़ की चीनी सदर शी जिनपिंग से मुलाकात हुई। जारी तरक्याती मंसूबों की बरवक्त तकमील समेत नए मंसूबों पर तबादला ख्याल हुआ। अनवारुल हक काकड़ का कहना था कि पूरी दुनिया को बहुत से चैलेंजेस का सामना है। बेल्ट एंड रोड मंसूबा चैलेंजेस से निमटने का बेहतरीन जरिया है। निगरान वज़ीर आज़म अनवारुल हक काकड़ की चीनी सदर से मुलाकात। दोनों ममालिक के दौरान सिफारती ताल्लुकात को मजीद मुस्तहकम करने और मजीद मंसूबों पर गुफ्तगू। चीनी सदर से गुफ्तगू में निगरान वज़ीर आज़म का कहना था कि बैलेट एंड रोड फोरम में मदऊ करने पर मशकूर हूँ। पूरी दुनिया को बहुत से चैलेंजेस का सामना है। बैलेट एंड रोड मंसूबा चैलेंजेस से निमटने का बेहतरीन जरिया है। अनवारुल हक काकड़ का कहना था कि चीनी सदर की क़यादत में पाकिस्तान के लिए बहुत से मंसूबे हैं। चीनी सदर शी जिनपिंग का कहना था कि चीन पाकिस्तान के साथ मुख्तलिफ शोबों में ताउन चाहता है। सीपैक चीन और पाकिस्तान के मजबूत ताल्लुकात का अक्कास है। खबर देंगे खैबर पख्तूनख्वा से, जहां पर पोलियो वायरस के 22 माहौलियाती सैंपल्स मस्बत आने का इंकशाफ हुआ है। रवा साल पोलियो के 3 मुसद्दिका केस सामने आए हैं और तीनों का ताल्लुक खैबर पख्तूनख्वा के जनूबी जिला बन्नू से है। इस हवाले से देखते हैं पेशावर से नवाब शेर की ये रिपोर्ट। खैबर पख्तूनख्वा में 22 माहौलियाती नमूनों में पोलियो के असरात पाए गए। महकमा सेहत खैबर पख्तूनख्वा के मुताबिक 15 सैंपल पेशावर और 4 हंगू से मुस्बत आए। बन्नू, डेरा इस्माइल खान और जनूबी वज़ीरिस्तान से एक सैंपल पॉजिटिव आया। रिसेंटली पेशावर खैबर पख्तूनख्वा के ज़िले में माहौलियाती नमूना जो हमारा रेगुलर रूटीन होता है इसको चेक करना, इसमें पोलियो वायरस जो है उसका सामने आया है, वो मुस्बत हुआ है। पेशावर में नाराय जोड़ से 10, शाहीन मुस्लिम टाउन से 4 और लड़मा से 1 माहौलियाती सैंपल पॉजिटिव आया। जो 3 मुसद्दिका केसेस सामने आए हैं, इन सब का ताल्लुक ज़िला बन्नू के इलाके बक्का खैल से है। इसको ख़त्म करने के लिए सिर्फ एक ही तरीका है और वो ये है कि आप हमारी कैंपेन में हमारी टीम्स के साथ ताउन करें और हर बच्चे को ये मेक श्योर करें कि उसको 2 पोलियो के कतरे पिलाए जाएं। सूबाई हुकूमत ने पोलियो के मुकम्मल तदारुक के लिए जामिया हिकमत अमली वज़ा कर ली। हर बच्चे को पोलियो के कतरे पिलाए जाएंगे। खबर शामिल करेंगे गवादर से, जहां ऑफ रोड रैली का तीसरा रोज है। मुल्क भर समेत ईरान से आए हुए गाड़ियों की नुमाइश और रजिस्ट्रेशन का अमल जारी है। 8 ग्रुप्स में आज और कल 200 किलोमीटर लंबे और तेज तरीन ट्रैक पर मुकाबला होगा। तफसीला इस रिपोर्ट में। डेवलपमेंट अथॉरिटी और रईस ग्रुप की जानिब से गवादर में जारी ऑफ रोड रैली का तीसरा दिन। मैरीन ड्राइव पर मुल्क भर और पड़ोसी मुल्क ईरान से आए हुए गाड़ियों की नुमाइश और रजिस्ट्रेशन का अमल जारी रहा। ए स्टॉक और पेपर्ड कैटेगरी के 8 ग्रुपों में आज और कल 200 किलोमीटर लंबे और तेज तरीन ट्रैक पर मुकाबला होगा। Last 2 days ago we visited the road in Gwadar off-road rally. It's a little hard. And we have 5 different kind of field here. It's a very good rally. I think we can have a good and enjoyable time here. गवादर ऑफ रोड रैली में मर्दों के साथ साथ पहली बार ख़वातीन रेसर भी हिस्सा ले रही हैं। दूसरे मरहले के लिए 10 के करीब ट्रेल मोटर बाइकर्स भी इस रेस का हिस्सा बनेगी। पिछले साल भी मैं रेस किया, दूसरा नंबर में आया हूँ। ये मरतबा भी आया हूँ इस साल और बहुत ज़बरदस्त ट्रैक है। मुख्तलिफ गाड़ियों को देखने के लिए लोगों की बड़ी तादाद मौजूद थी। कैमरा टीम के हमरा इस्माइल उमर, बोल न्यूज़, गवादर। और बुलेटिन के इख्तिताम पर एंटरटेनमेंट की दुनिया से खबर शामिल करेंगे, जहां पर ओलंपिक्स का मुकाबला है और 3 दोस्तों ने मिलकर तारीख रकम कर दी है। हॉलीवुड फिल्म द बॉयज इन द बोट का ट्रेलर जारी। फिल्म 25 दिसंबर को बड़े पर्दे की जीनत बनेगी। और इसके साथ ही बोल न्यूज़ हेडक्वार्टर से फिलहाल इतना ही। मज़ीद खबरों और अपडेट्स के लिए विजिट कीजिए हमारी वेबसाइट bolnews.com और देखते रहिए बोल न्यूज़। सब्सक्राइब करें और बेल दबाएं ताकि कोई खबर रह न जाए।